अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरी तरफ से आप सब बच्चों को ईद मुबारक। अल्लाह आप सबको खुश रखे, खुशहाल रखे, सलामत रखे। बच्चों, हमारा आज का क्लास छठी जमात के बच्चों के लिए है। पिछले कुछ दिनों से हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची कहानी पढ़ रहे हैं, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। तो बच्चों, आज हमें इसी का आखिरी सबक पढ़ना है। तो चलिए हम आज का सबक शुरू करते हैं। आप अपनी टेक्स्ट बुक, इंग्लिश टेक्स्ट बुक का पेज नंबर निकालिए बच्चों। 28 पे हमारा जो है लास्ट पैरा है, नानी से शुरू होता है। तो चलिए बच्चों हम आज का सबक शुरू करते हैं। पिछले सबक में हमने पढ़ा था, अहमद ने सवाल किया था नानी से कि नानी कि ये वही जो प्रिडिक्शंस उस पादरी ने, प्रीस्ट ने की थी, वो सच साबित हुई फिर? तो नानी ने बताया, यू आर एब्सोल्युटली राइट, बेशक आपने सच बताया। उसके बाद आगे कंटिन्यू करती है नानी ने बताया कि उसके बाद ये अल्लाह ताला की कमांड में आ गया, अल्लाह's कमांडमेंट्स एंड हिज प्रॉफिटहुड, यानी अल्लाह ताला का बराह रास्त अल्लाह ताला के अहकाम इस पर उतरने शुरू हुए और ये प्रॉफिटहुड में आ गया, यानी पैगंबर बन गया। उसके बाद वो लोगों को इस्लाम की दावत देता था, लोगों को कहता था कि वर्शिप अल्लाह अलोन एंड एक्सेप्ट कलमा, यानी कलमा पढ़ो, ईमान में दाखिल हो जाओ और एक अल्लाह की इबादत करो। हाँ, उसके बाद नमाज की दावत देता था, रमज़ान रोज़ों की दावत देता था, ज़कात की दावत देता था। तो इसी तरह से परफॉर्मिंग हज करने की, यानी मक्का और मदीना की ज़ियारत, हज के लिए जाना, इसकी दावत देता था। तो ये इस्लाम के बुनियादी 5 काम जो है, 5 अरकान जो हैं, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इसकी दावत दी और लोगों से कहा कि प्यूरिफाई देयर लाइव्स बाय फॉलोइंग द प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रुथ, ऑनेस्ट एंड जस्टिस। लोगों से कहा कि अपने दिलों को पाक साफ करो। हाँ, अपने दिलों के अंदर, आपके दिलों के अंदर जो शिरक है, बिदत है, जहालत है, वो निकाल कर दिल में अपने आप को बसाओ, अपने दिलों में बसाओ। ट्रुथ, सच्चाई, दयानतदारी, इंसाफ, या अपने दिलों में बसाओ। और लोगों को दावत दी कि अरब्स वायर पगन्स एंड वर्शिप डिफरेंट, यानी अरब, उस वक्त के अरब के लोग जो थे वो पगन्स की, यानी अब पगन्स कहते हैं बच्चों, पगन्स लफ्ज है बच्चों। यहाँ पर पगन्स कहते हैं पत परस्त, यानी जो अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत करता हो, अल्लाह ताला पर भरोसा नहीं रखता हो। तो वो भी अरब के लोग जो थे वो भी इसी तरह थे। हाँ, और उन्होंने खाने काबा में जो आज हमारा किबला है, उसमें उन्होंने बहुत सारे बुत रखे थे जिनकी वो पूजा करते थे। तो बहुत सारे लोग उसको, जब ये शबनम ने सवाल किया, इसका मतलब है कि फिर लोग उसको अपोजिट हुए होंगे, खिलाफ हुए होंगे। तो नानी ने कहा, यू आर राइट, उस वक़्त लोग उसकी बात की तरफ तवज्जो नहीं देते थे। हीड कहते हैं बच्चों तवज्जो, यानी उसकी बातों की तरफ तवज्जो नहीं देते थे। हाँ, उसके बाद लोग उसके आर्च दुश्मन बन गए, बड़े दुश्मन बन गए। हाँ, और सबसे पहले हिज वाइफ खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पहले ईमान लाया। उसके बाद लेटर अबू बकर सिद्दीक जो उसके ख़ास यार थे, उसने ईमान लाया। फिर उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उसके चचेरे भाई हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु became his companions and propagating the new faith called Islam। उसके बाद बच्चों ये लोग, ये हजरात ईमान में पहले, इस्लाम में पहले दाखिल हुए और उन्होंने भी क्या किया, इस्लाम फैलाने में, दीन फैलाने में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ बटाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ
چلے. اس وقت کے کا جو قبیلہ تھا عرب ٹرائبز جو تھے وہ کیا تھے اسی کے ڈائناسٹی سے تعلق رکھتے تھے اس وقت وہ لوگ, یعنی قریش ان کا جو قبیلہ تھا خاندان تھا وہ قریش سے تعلق رکھتا تھا. keep away from propagating a message of God but failed ultimately they forced him. یعنی اس وقت وہاں کے لوگ جن لوگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سچائی کی دعوت دی, دین کی دعوت دی, وہ لوگ اس کے مخالف ہو گئے, خلاف ہو گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے. اتنے خلاف ہوئے کہ ان کو مکہ مکرمہ سے نکالا. forced him to leave his birth place مکہ, یعنی مکہ کو چھوڑنے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں کو مجبور کیا انہوں نے. تو all the children سب بچوں نے سوال کیا نانی سے, they forced him to leave, کیا انہوں نے اس کو فورس کیا مکہ چھوڑنے پر؟ نانی نے بتایا yes he migrated to Yasrib about 400 kilometers from مکہ. یعنی نانی نے بتایا ہاں بچوں اس نے پھر مائگریشن کہتے ہیں بچوں, ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا, اس کو کہتے ہیں ہجرت. مائگریشن کا لفظ مان جو ہے ہجرت, یعنی یثرب کی طرف. یثرب بچوں پرانا نام تھا مدینہ پاک کا. مدینہ پاک آج کہتے ہیں اس کا مدینہ پاک, تو اس کا پہلا نام جو تھا وہ تھا یثرب. تو وہ مدینہ چلے گئے, یثرب چلے گئے مکہ کو چھوڑ کر. دیکھو بچوں, جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی, لوگوں کے ستانے پر, لوگوں کے بہت زیادہ ظلم کرنے کی وجہ سے, تو ہجرت اسی دن سے پھر ہجری کا کیلنڈر شروع ہوتا ہے. جو ہمارا ہجری کا کیلنڈر, جیسے آج رمضان کا مہینہ چل رہا ہے یا اب شوال شروع ہو گیا, تو اسی سے چلتا ہے. پھر ہجری کا کیلنڈر جو ہے یہاں سے شروع ہوا جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی. تو اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے جو باقی دن تھے وہ مکہ میں ہی گزارے. اور مکہ مکرمہ کے جو پگانز تھے, جو بت پرست لوگ تھے, تو وہ کیا ہے, وہ پھر بھی مدینہ پاک میں بھی ان کو پیس سے امن کی زندگی گزارنے نہیں دیتے تھے. وہاں پر بھی انہوں نے اس کا پیچھا کیا, وہاں پر بھی اس کو ستانا شروع کیا. اس کے ساتھ بہت سارے مینی بیٹلز, بہت ساری لڑائیاں, جنگ اس کے ساتھ لڑے. تو اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ لڑائیاں انہوں نے چھیڑی ان کے ساتھ. تو مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے جو ساتھی تھے, صحابہ تھے, تو انہوں نے اچھے طریقے سے ان کا مقابلہ کیا. ان کو اللہ پر بھروسہ تھا اور انہوں نے اچھے طریقے سے ہر کسی جنگ میں شرکت کی, اور ان کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی. تو الٹیمیٹلی بچوں آخرکار کیا ہوا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر جنگ میں وکٹوریس, جیت جاتے تھے اللہ تعالیٰ کی مدد سے. تو اس نے وہاں پر مدینہ پاک میں اسٹیبلشڈ ویری اسٹرانگ اسلامک اسٹیٹ. مدینہ پاک میں اس نے اسلامک اسٹیٹ, اسلام قائم کیا, اسلام رائج کیا, اور وہاں پر جو ہیڈ کوارٹرز بنائے وہ مدینہ پاک میں بنائے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم 63 ایئرس ایج کی عمر میں, یعنی 63 سال کی عمر میں اس دنیا سے چلے گئے, اور اللہ تعالیٰ کے پیارے ہوئے. 63 سال کی عمر تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو اس وقت ہم دیکھتے ہیں ملینز آف مسلمز, پوری دنیا میں ملینوں کے حساب سے لوگ جو ہے مکہ اور مدینہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. پلگرمیج ٹو مکہ, اس کی زیارت کے لیے, حج کے لیے جائے, پرفارمنگ حج, یعنی جو اسلام کا لاسٹ آخری رکن ہے حج, تو وہ ادا کرنے کے لیے مکہ مدینہ جاتے ہیں. اوکے چلڈرن, ناؤ گو ٹو سلیپ, گڈ نائٹ. اب نانی ان کو بتاتی ہے بچوں اب اوکے آپ جاؤ, اب اپنے بیڈوں پر جاؤ اور سونے کے لیے جاؤ, گڈ نائٹ. اس کے بعد بچوں نے کہا گڈ نائٹ نانی, تھینک یو فار ٹیلنگ اس دس ونڈرفل اسٹوری. نانی آپ کا شکریہ, آپ نے ہمیں اتنی اچھی تعجب خیز کہانی بتائی.